अस्सलामु अलैकुम माई यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माई चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश आबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सबको शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आज की कहानी की तरफ। ये कहानी हमें भेजी है अमीना ने। अपनी कहानी में वो बताती हैं कि ये वाक़या हमारे पूरे ख़ानदान में मशहूर है। ये वाक़या मेरी दादी के साथ पेश आया था और फिर ख़ानदान से पता चलते मेरी अम्मी को पता चला और फिर अब हमें। असल में मेरी दादी अपने घर में सबसे बड़ी बेटी थी। उनके अब्बू ने उनको अच्छा खासा लाड में रखा हुआ था, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी बन गई थी। किसी बड़े का उनको कोई लिहाज नहीं होता था। बड़ों की कही हुई कोई भी बात उनके लिए फजूल बात से ज़्यादा कुछ नहीं होती थी। उनके वालिद ने उनको इस कदर प्यार मोहब्बत में पाला था कि वो बहुत ही ज़्यादा ढीठ और बदअखलाक हो गई थी। हर किसी को अपने से कमतर समझती थी। फिर जब उनकी शादी हुई तो मेरे दादा अब्बू तो बहुत नरम मिजाज के इंसान थे। उनको गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आता था, मगर कहते हैं कि मेरी दादी जब ब्याह कर आई थी तो हर रोज़ किसी न किसी बात पर तमाशे लग जाते थे। हर वक्त लड़ाई झगड़ा करना उनका मशगला बन चुका था। दादी अपनी सास को भी कुछ नहीं समझती थी, जबकि दादी की जो जेठानी थी उनकी आवाज़ आज तक किसी ने नहीं सुनी थी। सब लोगों की नज़रों में वो घर खुशियों का गहवारा था, मगर दादी के आते ही घर में लड़ाई झगड़े शोर शराबा रहता था। सब मोहल्ले वाले भी दादी की आदत से वाकिफ़ थे कि ये बहुत ज़्यादा बदमिजाज औरत है, मगर दादी को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। उनको अपनी खूबसूरती और हुस्न पे बहुत गरूर था। शादी के कुछ माह बाद ही वो उम्मीद से हो गई थी। उनकी सास ने और जेठानी ने उनका बहुत ख्याल रखा था, मगर वो हर वक्त बस अखड़ी अखड़ी रहती थी और किसी से सही तरीके से बात भी नहीं करती थी। दादी के वालिद साहब अपने गाँव के बहुत माने इज़्ज़तदार इंसान थे, मगर उनकी की हुई तरबियत ने सबका जीना हराम कर दिया था। एक शाम दादी नहाने के लिए चली गईं। जब उनकी सास को इस बात का पता चला तो उनको ये बात मुनासिब नहीं लगी कि इस वक्त ये नहाने चली गई है और वो भी ऐसी हालत में। जब दादी नहा कर निकली तो उनकी सास ने उनको कहा कि बेटा, मगरिब के वक्त तुम ऐसी हालत में नहाने चली गई हो, ये वक्त ठीक नहीं होता है नहाने के लिए, और वो भी ऐसी हालत में। तो दादी ने न आओ देखा न ताओ और अपनी सास पर बरस पड़ी कि मेरी मर्ज़ी में जब भी नहाऊं, आप होती कौन है मुझे समझाने वाली। और फिर तो जैसे तूफ़ान आ गया। दादी की जेठानी ने उनको बहुत समझाया, मगर उन्होंने भी किसी की नहीं सुनी और बहुत झगड़ा किया। मोहल्ले वाले भी उनकी आवाज़ें सुन रहे थे और फिर बोल बोल कर वो कमरे में चली गईं। उनकी सास बेचारी खामोश हो गई। जब दादा घर आए तो घर की खामोशी देखकर घबरा गए कि अल्लाह पाक खैर करे, आज क्या हो गया है। दादा की आदत थी कि घर आते ही वो सबसे पहले अपनी माँ को सलाम करने के लिए जाते थे, फिर अपने कमरे में जाते थे। जब वो अपनी अम्मी के कमरे में गए तो अपनी माँ के चेहरे पर उदासी देखकर परेशान हो गए और बोले कि अम्मी क्या हुआ है, आपकी तबीयत तो ठीक है। मगर उनकी सास ने कुछ भी नहीं बताया बेटे को और यही कहा कि हाँ बेटा, सब खैरियत है, तुम जल्दी से फ़्रेश हो जाओ, फिर सब खाना खाएंगे। उसके बाद दादा अब्बू अपनी अम्मी को प्यार कर कर वहाँ से निकल गए। उनकी अम्मी ने सोचा कि कितना अच्छा बेटा है मेरा और किस कदर बुरी बहू है मेरी, कैसे मुझे बेइज्जत कर देती है। दादा अब्बू जब कमरे में आए तो दादी का गुस्सा देखकर चुप हो गए और कहने लगे, अरे क्या हो गया है, तुम इतने गुस्से में तो क्यों हो। फिर क्या था, दादी शुरू हो गई, तुम अपनी माँ को समझा लो, मेरे किसी मामले में ना बोले, मैं अब तंग आ गई हूँ। पूरी बात जानने के बाद दादा ने कहा कि अम्मी ठीक कह रही थी, तुम ऐसी हालत में शाम के वक्त नहाओगी तो ठीक नहीं है, इसमें बुरा बनाने वाली कौन सी बात है। तो दादी का गुस्सा सातवें आसमान पर चला गया और वो बोली, मुझे भी इसी वक्त मेरे घर छोड़कर आओ। दादा ने कहा, क्या कह रही हो, इतनी रात हो गई है, कल चलना। मगर वो चिल्लाने लगी कि तुम सब एक हो, तुम्हें भी अपनी माँ ठीक लगती है, मुझे अभी इसी वक्त मेरे माँ के घर छोड़ के आओ, वरना मैं खुद चली जाऊंगी। अब वो इस कदर चीख रही थीं कि दादा अब्बू मजबूर हो गए और उनको लेकर निकल पड़े। रास्ते में उनको एक टांगा मिल गया और वो दोनों उसमें सवार हो गए। रात अंधेरे और खामोशी में डूबी हुई थी। दिन का वक्त तो रास्ता खुशगवार नज़र आता था, मगर रात के वक्त एक अलग ही भयानक मंजर को पेश कर रहा था। अंधेरे की चादर ओढ़े पूरा रास्ता खामोशी में छुपा हुआ था। दादा ने एक बात नोट की थी कि दादी घर से निकलते हुए बातें कर रही थीं, मगर कुछ रास्ता गुजरने के बाद वो बिल्कुल खामोश हो गई थीं।
خیر اللہ اللہ کر کے راستہ گزر گیا۔ اب مین سڑک سے دادی کا گھر کا راستہ پیدل 10 منٹ کا تھا، مگر دادا کو ان کی کنڈیشن کا اندازہ تھا۔ تبھی انہوں نے ٹانگے والے کو کہا کہ بھائی ہمیں اندر تک ہی چھوڑ دو، تو ٹانگے والا اپنے ٹانگے کو گاؤں کی کچی سڑک پر چلا دیا اور کچھ منٹوں بعد وہ دادی گھر کے باہر موجود تھے۔ دروازہ بجایا تو اندر سے دادی کے ابو کی آواز آئی، کون ہے؟ کون ہے اس وقت؟ صبر کرو، کھولتا ہوں۔ تو دادا بولے، میں ہوں جناب۔ دادا کی آواز سن کر دادی کے ابو گھبرا گئے کہ ارے اس وقت خیر تو ہے؟ تو دادا بولے کہ یہ بات آپ اس سے ہی پوچھ لیں تو بہتر ہے، مجھے دیر ہو رہی ہے، میں واپس جا رہا ہوں۔ اور یہ کہہ کر دادا اسی ٹانگے والے کے ساتھ واپس آ گئے۔ اگلے دن صبح سویرے دادی کا بھائی بھاگتا ہوا گھر آیا اور دادا کو بولا کہ بھائی جلدی گھر چلیں، کل سے باجی کی حالت بہت خراب ہے۔ یہ سنتے ہی دادا اس کے ساتھ بھاگتے ہوئے آئے۔ جب گھر پہنچے تو وہ منظر دیکھ کر سہم گئے۔ دادی کو رسیوں سے باندھ کر رکھا ہوا تھا۔ دادا نے پوچھا کہ یہ کیا ہے، کیسے باندھا ہوا ہے؟ تو دادی عجیب بھیانک آوازوں میں چیخنے لگ گئیں۔ دادا خوفزدہ ہو گئے، یہ ان کی بیوی نہیں تھی، کوئی اور تھی۔ دادا کے سسر نے ان کو بتایا کہ بیٹا جب کل رات تم اس کو چھوڑ کر گئے تھے تو یہ پتھر کی طرح ایک ہی جگہ کھڑی رہی۔ میں نے اسے بہت پوچھا کہ کیا ہوا ہے، مگر وہ عجیب نظروں سے ایک طرف دیکھ رہی تھی اور خاموش تھی۔ مجھے شک ہوا تو میں نے گھر والوں کو کہا کہ پیچھے ہو جاؤ، اور میں فوراً جا کر پیش امام کو لے آیا۔ انہوں نے اس پر دم کیا اور کہا کہ اس پر کوئی سایہ ہے۔ میں نے دم کر دیا ہے، اس سے زیادہ میرے بس کی بات نہیں ہے۔ اس کے بعد اس کی ماں اس کو اپنے کمرے میں لے گئی تو رات گزر گئی، مگر صبح سویرے ہی اس نے پورے گھر کی چیزیں توڑ دیں، مجھے دھکا دیا اور بھیانک آوازیں نکالنے لگ گئی۔ بہت مشکلوں سے اس کو باندھا ہے۔ سب کے چہرے پر خوف موجود تھا۔ دادا کے سسر نے کہا کہ بیٹا گاؤں سے باہر ایک عامل رہتے ہیں جو ہر وقت پڑھائی میں مشغول رہتے ہیں، ہمیں ان کو لے کے آنا چاہیے۔ اور پھر دادا ابو اور ان کے سسر جا کر عامل کو لے آئے۔ انہوں نے گھر میں آتے ہی کہا کہ اس کے اوپر ایک بھیانک جن کا قبضہ ہے اور اس جن کا تعلق جن کی نسل دیو یعنی افرودیت سے ہے۔ یہ جن بہت زیادہ ضدی ہوتے ہیں۔ دادا ابو تو بہت ڈرے ہوئے تھے۔ انہوں نے عامل صاحب کو کہا کہ بابا میری بیوی حاملہ ہے، خدا کا واسطہ ہے کچھ کریں۔ اس کے بعد وہ عامل صاحب کچھ پڑھنے لگ گئے۔ جیسے جیسے وہ پڑھنے لگے دادی نے چیخیں مارنا شروع کر دیں اور خوفناک آوازوں میں ہنسنے لگ گئی، پھر رونا شروع کر دیا۔ ان کے اندر سے آواز آئی کہ کیا کرے گا عامل، میں اس کو چھوڑوں گا نہیں، تو بیچ میں مت آنا۔ تو عامل صاحب نے پڑھائی جاری رکھی۔ پہلے تو وہ ضد میں تھا، پھر منتوں پر آ گیا کہ چپ ہو جاؤ، مجھے چھوڑ دو، میں اس کو پسند کرتا ہوں۔ یہ کل رات میرے پاس سے گزری ہے اور اس کی خوشبو سے میں اس کی طرف آ گیا تھا، اب یہ میری ہے، تو ہمارے بیچ میں کیوں آ رہا ہے؟ تو عامل صاحب چلا کر بولے، میں بیچ میں نہیں آیا ہوں، تو آیا ہے ان دونوں میاں بیوی کے بیچ میں، اب تو دیکھ میں تیرا کیا حشر کروں گا۔ اور پھر سے عامل صاحب نے پڑھائی شروع کر دی۔ تو وہ چلایا، اتنا چلایا اور پھر کہا کہ میں جا رہا ہوں، میں چلا جاؤں گا، چپ ہو جا۔ تو عامل صاحب بولے کہ تو ہمیں بیوقوف سمجھتا ہے، ابھی نکل۔ اور مسلسل پڑھتے رہے۔ آخرکار اس دیو نے چلا کر کہا کہ میں جا رہا ہوں، میں وعدہ کرتا ہوں۔ عامل صاحب نے کہا کہ اپنے جانے کا کوئی ثبوت دے۔ تو وہ بولا کہ سامنے والی دیوار دیکھ رہے ہو، اس میں بڑی سی درار آ جائے گی۔ اور اس کے بعد ایک دھماکہ سا ہوا اور ہر طرف ایک کالے رنگ کا دھواں پھیل گیا اور دیوار پہ درار سی پڑ گئی۔ سب گھر والے بہت ڈر گئے تھے، دادی بھی بے ہوش ہو گئیں۔ اس کے بعد عامل صاحب نے خاص تعویذ دیا کہ اس کو پانی میں ملا کر اس کو پلا دینا، اور ایک تعویذ دیا جس کو ابھی اسی وقت جلا کر اس کے پاس رکھ دو۔ پھر وہ چلے گئے۔ دادی کے ابو نے دادا کو کہا کہ بیٹا 2 دن اس کو یہیں چھوڑ دو، ذرا بہتر ہو جائے گی تو لے جانا۔ دادا نے کہا کہ جی ٹھیک ہے۔ 2 دن دادی غنودگی میں رہیں اور پھر مکمل ہوش میں آ گئیں، مگر اب دادی بالکل بدل چکی تھیں۔ ان کے اندر وہ پہلے والی کوئی بھی عادت موجود نہیں تھی، وہ بالکل الگ انسان بن چکی تھیں۔ اور پھر ان کے گھر پہلے بیٹے یعنی میرے ابو کی ولادت ہوئی، اور پھر انہوں نے پوری زندگی بہت ہنسی خوشی گزاری۔ سب ان سے بہت خوش تھے، مگر اس خطرناک دیو کا قبضہ سب کو خوفزدہ کر گیا تھا، اور پورے خاندان میں یہ بات پتہ تھی کہ میری دادی پر دیو کا قبضہ تھا۔